अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे, खुशहाल होंगे। मैं हूं उस्मान नशाद और आप देख रहे हैं उस्मान नशाद ऑफिशियल। आज फिर आपकी खिदमत में बहुत ही प्यारी सी वीडियो लेके हाज़िर हुआ हूं। उम्मीद करता हूं कि आपको पसंद आएगी। और जो लोग हमारे चैनल पर नए आए हैं, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम आपके लिए ऐसे ही अच्छी और इस्लामी वीडियो लेके हाज़िर होते रहें। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। द्रह जीहों के लकड़ी और कश्तियों के पुल को अबूर करने के बाद वो शाहराह जो समरकंद से निशापुर की तरफ जाती थी, वो सरकटे मनहूस काले लम्हों की तरह उदास, बेबर्गो बेसमर अशजार की तरह वीरान पड़ी हुई थी। आसमान पर उड़ती आवारा चीलों ने इस शाहराह पर मजीद एक इस्तरारी सी कैफियत तारी करके रखती थी। ऐसे में शाहराह अचानक घोड़ों की टापों से गूंज उठी, इसलिए कि एक सवार जिसके बाएं हाथ में घोड़े की बाग के अलावा ढाल थी और दाएं हाथ में नंगी तलवार थी, वो अपने घोड़े को सरपट दौड़ाता हुआ निशापुर का रुख किए हुए था। उससे पीछे 6-7 सवार अपनी तलवारों को लहराते हुए उसके ताक़ुब में थे। शायद वो उसके दरपे थे और उस पर हमलावर होना चाहते थे। आगे भागने वाला सवार बार बार मुड़कर पीछे भी देख लेता था। शायद वो ऐसा अपनी हिफाजत और तहफ़्फ़ुज़ के लिए कर रहा था। समरकंद से निशापुर की तरफ जाने वाली शाहराह पर आगे एक चौराहा आ गया था, जिससे मुख्तलिफ समतों को शाहराहें निकलती थीं। एक वहां से ख्वारज़म की तरफ चली गई थी, दूसरी तूस से होती हुई जरजान का रुख कर रही थी, तीसरी तिरमस से होती हुई बदख्शां और वहां से दाएं जानिब काफिरिस्तान की तरफ निकल गई थी, चौथी दाएं जानिब बल्ख से होती हुई तखारिस्तान का रुख कर रही थी और पांचवी शाहराह सीधी निशापुर की तरफ भाग रही थी। इस चौराहे पर आकर उस सवार ने एक बार अपने पीछे मुड़कर देखा। ताक़ुब करने वाले अब बिल्कुल नजदीक आ गए थे। इस सूरत हाल से उसकी हालत आतशी बगुलों की सूरत इख्तियार कर गई थी। शोले बरसाती उसकी आंखों में बर्फ की आंधियां और अज़्म तेवर अपना रंग जमा गए थे। उसके चेहरे पर दर्द की अंधी गुजरगाहों का मंजर देखा जा सकता था। फिर अचानक अपने घोड़े की बागें खींचते हुए वो जब्र की काली आंधियों और वक्त के गहरे तूफानी सागर की तरह मुड़ा। जोरदार अंदाज में चंद बार उसने तकबीरें बुलंद की। फिर वो जीस्त की बदतरीन तोहमतों में जब्र भरे सहराई मौसमों और खिजां की धुन पर दर्द की उड़ती खाक की तरह उन पर हमलावर हुआ। ताक़ुब करने वाले 6 सवार थे। वो उनके बीचों बीच गुजरा, 3 को बाएं जानिब और 3 को दाएं जानिब रखा। बाएं जानिब वालों के वार को अपनी ढाल पर रोकता चला गया और दाएं वालों पर दिफा करने के साथ साथ अपना रंग भी दिखाता गया, और इस हमले में उसने उनके 2 साथियों को मौत के घाट उतार दिया। ताक़ुब करने वाले उसके उस खूंखार हमले से दंग रह गए थे। थोड़ा सा आगे जाकर उसने जोरदार अंदाज में अपने घोड़े की बागें खींची। घोड़ा सरकशी का मुजाहिरा करते हुए अपनी अगली दोनों टांगें फजा में बुलंद करते हुए हिनहनाया, फिर अपने मालिक के कहने का इत्तबा करते हुए मुड़ा। मुड़ने के बाद चंद बार उसने अपने घोड़े की पीठ थपथपाई। घोड़ा एक बार फिर अपनी दोनों टांगें फजा में बुलंद करते हुए वहशी अंदाज में हिनहराया। इसके साथ ही उस सवार ने चंद बार उसी तरह वहशी अंदाज में तकबीरें बुलंद की। फिर इस बार उसके चेहरे पर अमन और खुशियों के पैगाम, सपनों के गीतों और मासूमियत के रंगों जैसा सुकून और इत्मीनान था। फिर अपने घोड़े को उसने एड़ लगाई और चारों बचने वालों पर वो फजाओं में मुहीत हो जाने वाले गर्दो गुबार के स्या तूफानों, बख्तो इत्तफाक की शदीद वहशतनाकी और बरहना चिंगारियों की गिरती बर्फ की चमक की तरह हमला आवर हो गया था। अब वो इन चारों के सामने जमकर मुकाबला करने लगा था। अपने पहले ही हमले में उसने उनके मजीद 2 साथियों को ढेर कर लिया था। बाकी 2 रह गए थे और वो उसका मुकाबला करते हुए किसी कदर हिचकिचा भी रहे थे। वो सवार अंधाधुंध उन पर टूट पड़ा। दाएं बाएं से कभी किसी ढाल पर बरसाता, किसी को अपनी तलवार का निशाना बनाता। यूं उसने एक और का काम भी तमाम कर दिया। आखिर जो बचा वो ज्यादा देर उसके सामने ठहर ना सका। उसकी भी उसने गर्दन काट के रख दी थी। अभी वो कुछ सोच ही रहा था कि दंग रह गया, इसलिए कि उसकी पुश्त पर चंद और सवार नमूदार हुए जो उसी के ताक़ुब में थे। उनसे बचने के लिए अपने घोड़े को वो एड़ लगाना ही चाहता था कि कुछ सवार सामने से भी नमूदार हुए। वो उस शाहरा की तरफ से आ रहे थे जो निशापुर की तरफ जाती थी। ताक़ुब करने वालों की निस्बत सामने से आने वाले सवार ज्यादा करीब थे। वो शशोपंज में पड़ गया था कि अपने तहफ़्फ़ुज़ के खातिर किस समत का रुख करे। इतनी देर तक सामने वाले करीब आ गए। फिर उनमें से एक, जो शायद उनका सरखेल था, उस सवार को मुखातिब करके कहने लगा, सैयदी अरसलान, अब आपको फिक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं है। हम सुल्तान मलिक शाह सल्जूकी के भेजे हुए आदमी हैं, और ये जो लोग आपका ताक़ुब कर रहे हैं, इनसे हम खुद निमट लेंगे। सुल्तान को आपके सारे हालात का इल्म हो चुका है। इसी बिना पर आपकी हिफाजत के लिए उन्होंने हमें रवाना किया है।
کہنے والا رک گیا، اس لیے کہ تعاقب کرنے والے نزدیک آ گئے تھے۔ پھر اس نے اپنے ساتھیوں کو مخصوص اشارہ کیا جس پر وہ حرکت میں آئے۔ تعاقب کرنے والوں پر حملہ آور ہوئے اور لمحوں کے اندر ان سب کو انہوں نے ڈھیر کر کے رکھ دیا۔ تعاقب کرنے والوں کا خاتمہ کرنے کے بعد جب وہ سوار اس شخص کے پاس آئے جس کا تعاقب کیا جا رہا تھا اور جس کا نام نیشاپور کی طرف سے آنے والوں نے ارسلان پکارا تھا، اس نے انہیں مخاطب کیا، میرے عزیزوں، میں تم سب کا ممنون اور شکر گزار ہوں کہ ان تعاقب کرنے والوں کے مقابلے میں تم لوگوں نے میری مدد، میری حفاظت کا سامان کیا۔ وہی شخص جو پہلی بار اس سے مخاطب ہوا تھا پھر اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، امیر ارسلان، آپ کو ہمارا شکریہ ادا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ایسا کرنا ہمارے فرائض میں شامل ہے، اور پھر شکریہ کے حقدار تو سلطان ملک شاہ سلجوقی ہیں جنہوں نے بروقت آپ کے حالات کا علم ہونے کے بعد آپ کی حفاظت کا سامان کیا۔ اب آپ ہماری حفاظت میں نیشاپور کی طرف چلیں۔ ارسلان نے کوئی جواب نہ دیا، چپ چاپ نیشاپور کی طرف جانے والی شاہراہ پر ان کے ساتھ ہو لیا۔ وہ شخص جس کا نام ارسلان پکارا گیا تھا وہ آگے آگے تھا، باقی سارے مسلح جوان ان کے پیچھے تھے۔ اس موقع پر ایک جوان نے اپنے گھوڑے کو اپنے ساتھی کے قریب لے جاتے ہوئے اسے مخاطب کیا، میرے عزیز، برا مت ماننا، ذرا بتا تو صحیح یہ شخص کون ہے؟ تعاقب کرنے والے اس کے پیچھے کیوں لگے ہوئے تھے اور ہمارے سلطان ملک شاہ سلجوقی نے اسے کیوں اتنی اہمیت دی ہے کہ ہمیں یہاں بھیج کر اس کے تحفظ اور اس کی حفاظت کا سامان کیا ہے؟ دوسرے نے ہلکا سا ایک قہقہہ لگایا اور اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، تو بھی احمق ہی ہے، مگر تیرا بھی قصور نہیں ہے، اس لیے کہ تو لشکر میں نیا شامل ہوا ہے، لہٰذا تجھے اصل حالات کا علم نہیں ہے۔ سن، میں تجھے تفصیل بتاتا ہوں۔ اس شخص کا نام ارسلان ہے، دیکھتے ہو یہ ابھی زیادہ عمر کا نہیں ہے، ابھی صرف 2 سال قبل یہ سلطان ملک شاہ سلجوقی کے بہترین اور صف اول کے سالاروں میں سے تھا۔ پھر سلطان نے اسے حاکم سمرقند کی التجا پر نیشاپور سے سمرقند بھیجا تاکہ یہ سمرقند کے لشکریوں کو عسکری تربیت دے اور سمرقند کے لشکریوں کی سپہ سالاری کرتے ہوئے سمرقند کی حفاظت کرے جو کبھی شمال اور مشرق سے حملہ آور ہونے والے وحشی قبائل کا نشانہ بنتا تھا۔ سمرقند پہنچ کر اس نے انتہا درجے کی محنت کی، لشکریوں کی بہترین تربیت کا سامان کیا۔ میں تمہیں یہ بھی بتاؤں کہ یہ نوجوان نیشاپور کے حربی مدرسے کا سند یافتہ ہے، تیغ زنی اور دوسرے حربی امور میں اپنا جواب نہیں رکھتا۔ سمرقند میں اس نے بہترین کارکردگی کا اظہار کیا، لشکریوں کی عمدہ تربیت کی۔ اس دوران حاکم سمرقند شہاب الدین کے دماغ میں نہ جانے کیا سمائی کہ اس نے سلطان ملک شاہ سلجوقی کے خلاف بغاوت کرنے کا عزم کر لیا۔ اس سلسلے میں اس نے امیر ارسلان سے گفتگو کی۔ امیر ارسلان نے سلطان کے خلاف بغاوت کرنے سے صاف انکار کر دیا۔ چند یوم تک شہاب الدین امیر ارسلان کو سلطان ملک شاہ سلجوقی کے خلاف بغاوت کرنے پر اکساتا رہا، لیکن کامیاب نہ ہوا۔ آخر اس نے امیر ارسلان کو زندان میں ڈال دیا اور یہ شرط پیش کی کہ اسے زندان سے اس وقت نکالا جائے گا جب وہ سلطان ملک شاہ سلجوقی کے خلاف بغاوت کرنے کے لیے تیار ہو جائے گا۔ امیر ارسلان نے اس کی یہ شرط بھی ماننے سے انکار کر دیا۔ آخر کار حاکم سمرقند شہاب الدین نے آخری حربہ آزمایا۔ امیر ارسلان کے اہل خانہ میں اس کا باپ، اس کی ماں، اس کا ایک بھائی اور ایک بہن تھے۔ شہاب الدین نے زندان میں امیر ارسلان کو یہ دھمکی دی کہ اگر اس نے شہاب الدین کا کہا نہ مانا تو وہ اس کے اہل خانہ کا خاتمہ کر دے گا۔ امیر ارسلان پھر بھی ثابت قدم رہا۔ ساتھ ہی اس کے باپ نے زندان میں اسے ایک خط بھیجا اور اسے تاکید کی کہ شہاب الدین اگر اس کے باپ، اس کی ماں، بہن بھائی کے ٹکڑے بھی کر دے تب بھی وہ کسی صورت سلطان ملک شاہ سلجوقی کے خلاف بغاوت نہ کرے۔ امیر ارسلان نے ایسا ہی کیا۔ اس کے جواب میں حاکم سمرقند شہاب الدین نے ان کے ماں باپ، اس کے بہن اور بھائی کو قتل کر دیا۔ لشکر میں کچھ ایسے عناصر بھی شامل تھے جو ارسلان کے ہمنوا اور زندان میں اپنے فرائض انجام دیتے تھے۔ انہوں نے کسی طرح زندان سے ارسلان کو بھگا دیا۔ اس کے بعد جو واقعات پیش آئے وہ تم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہو۔ وہ سوار جب ارسلان کو لے کر نیشاپور کے قریب آئے تو سامنے ایک طرف سے سوار آیا اور انہیں مخاطب کر کے کہنے لگا، امیر ارسلان کو چوگان کے میدان کی طرف لے جاؤ۔ سلطان اور دوسرے سالار اس وقت وہیں ہیں اور امیر ارسلان کا انتظار کر رہے ہیں۔ سلطان وہیں امیر ارسلان سے ملنا پسند کریں گے۔ آنے والے اس مسلح جوان کے اس انکشاف پر ارسلان کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ نمودار ہوئی۔ پھر اپنے ارد گرد جو مسلح جوان تھے ان کی طرف دیکھتے ہوئے وہ کہنے لگا، اب تم جا کر مستقر میں آرام کرو، میں اکیلا چوگان کے میدان میں سلطان سے مل لیتا ہوں۔ ارسلان کے کہنے پر وہ مسلح جوان مستقر کی طرف چلے گئے۔ ارسلان نے اپنے گھوڑے کا رخ موڑا، اسے ایڑ لگائی اور پھر وہ چوگان کے میدان کا رخ کر رہا تھا۔ میدان کے کنارے آ کر ارسلان اپنے گھوڑے سے اتر گیا، اس لیے کہ اب سامنے سلطان اپنے سالاروں کے ساتھ کھڑا تھا۔ ارسلان آگے بڑھا، جب وہ قریب گیا تو بغلگیر ہونے کے لیے سلطان نے اپنے دونوں بازو پھیلا دیے۔ بھاگ کر ارسلان سلطان سے بغلگیر ہو گیا تھا۔ سلطان سے ملنے کے بعد ارسلان سلطان کے سب سے بڑے سالار قیم الدولہ سے ملا۔
یہ وہی قیم الدولہ تھا جس کے عظیم بیٹے عماد الدین زنگی نے صلیبیوں کا رخ موڑا، اور یہ وہی قیم الدولہ تھا جس کے پوتے نور الدین نے صلیبیوں پر ناقابل تلافی ضرب لگائی تھی۔ قیم الدولہ سے ملنے کے بعد ارسلان سلطان کے سالار برسق، بدران اور پھر دوسرے سالاروں کے ساتھ بغلگیر ہو رہا تھا۔ جب سب کے ساتھ ارسلان بغلگیر ہو چکا، تب چوگان کے میدان میں جو چوگان کا مقابلہ دیکھنے کے لیے لوگوں کے بیٹھنے کے لیے نشستیں بنی ہوئی تھیں، وہاں سلطان بیٹھ گیا۔ سارے سالار بھی سلطان کے ارد گرد بیٹھ گئے۔ پھر انتہائی دکھ اور درد بھرے انداز میں ارسلان کو مخاطب کرتے ہوئے سلطان کہہ رہا تھا، ارسلان میرے بیٹے، مجھے بے حد دکھ اور صدمہ ہے کہ حاکم سمرقند شہاب الدین نے انتہائی غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا۔ وہ میرے خلاف بغاوت کھڑی کرنا چاہتا تھا، تمہیں اپنے ساتھ ملانا چاہتا تھا، لیکن تمہارے انکار کی وجہ سے اس نے تمہاری ماں، تمہارے باپ، تمہارے بھائی اور تمہاری بہن تک کا خاتمہ کر دیا۔ یہ ایسا جرم ہے جس کی سزا شہاب الدین کو کڑی ملے گی۔ اب شہاب الدین کھلم کھلا ہمارے خلاف بغاوت کر چکا ہے، اور عنقریب ہم اس بغاوت کو فرو کرنے کے لیے نکلیں گے۔ ارسلان، تم نے میرے کہنے پر لگاتار کئی ماہ تک سمرقند کے لشکریوں کو بہترین تربیت دی، وہاں بڑی جانفشانی سے کام کیا، لیکن اس کا صلہ شہاب الدین نے تمہیں اچھا نہیں دیا۔ بہرحال شہاب الدین اپنی سزا سے بچ نہیں سکے گا۔ بیٹے، مجھے ذرا سارے حالات تفصیل سے سناؤ، اس لیے کہ ایسی قوتوں کے خلاف میں کھل کر حرکت میں آنا چاہتا ہوں۔ ارسلان نے کچھ سوچا، پھر وہ سلطان کی طرف دیکھتے ہوئے کہہ رہا تھا، سلطان محترم، مسلمانوں کے خلاف کام کرنے والا صرف سمرقند کا حاکم شہاب الدین ہی نہیں ہے، اور بھی بے شمار قوتیں ہیں جو مسلمانوں کی سلطنت کو کمزور کرنے کے درپے ہیں۔ مسلمانوں کی قوت کو کمزور کرنے میں سب سے بڑا ہاتھ انطاکیہ کے عیسائی حکمران فردوروس کا ہے۔ اس کے بعد اس کام میں عامر کا نصرانی حکمران اپولس الرہا کا عیسائی بادشاہ کلیپس بھی شامل ہے۔ سلطان محترم، بات یہیں تک ختم نہیں ہوتی۔ الرہا کے قریب ہی ایک قلعہ ہے، اس قلعے کا نام جاجر ہے۔ اس قلعے کا حاکم بنو قشیر کا ایک شخص جعفر ہے جو کسی قدر نابینا ہے، وہ بھی مسلمانوں کے خلاف برسر پیکار ہے۔ اس کے علاوہ اسماعیلیوں اور باطنیوں کا ایک نمائندہ، نام جس کا شیخ عبد المالک بن عطاش اور جسے ہم عموماً ابن عطاش کہہ کر مخاطب کرتے ہیں، وہ باطنیوں کا دائے کبیر ہے، عراق میں مقیم ہے۔ مصر کے باطنی حکمران المستنصر باللہ کے لیے کام کرتا ہے۔ یہاں وہ باطنیوں کے لیے کام کرتا ہے، وہاں مسلمانوں میں پھوٹ ڈالنے کا کام بھی سر انجام دیتا ہے۔ سلطان محترم، ایک اور بڑی قوت بھی ہے، اور یہ قوت یہودیوں کی ہے۔ اس قوت کا سربراہ بڑا خوفناک انسان ہے، نام اس کا عمر موسیٰ ہے۔ الرہا کے نواح میں جابر نام کا جو قلعہ ہے، اسی میں قیام کرتا ہے، اور قلعے کے حاکم جعفر کے ساتھ اس کے بڑے اچھے تعلقات ہیں۔ یہ عمر موسیٰ بھی مسلمانوں کے خلاف کارروائیوں میں شامل ہے۔ اس عمر موسیٰ کا کوہستان قزوین میں بھی ٹھکانہ ہے۔ اس کے علاوہ عمر موسیٰ یہ بھی کام کرتا ہے کہ آس پاس کے علاقوں میں جو بھی خوبصورت لڑکی ہو، خواہ وہ نصرانی ہو، مسلمان ہو یا یہودی، اسے پکڑ کر کسی کو انطاکیہ، کسی کو مصر، کسی کو عمر، کسی کو الرہا کی طرف روانہ کرتا ہے۔ یہ سارا کام وہاں کے حکمرانوں کو خوش کرنے اور انہیں اپنے ساتھ ملانے کے لیے کرتا ہے، تاکہ بوقت ضرورت وہ ان کے ہاں جا کر پناہ لے سکے۔ سلطان محترم، یہ عمر موسیٰ انتہا درجے کا خطرناک آدمی ہے۔ اس کے بھی باطنیوں کی طرح دائی اور فدائی ہیں جو اس کے لیے جان کی بازی لگانے کے لیے تیار ہوتے ہیں، اور یہ سب یہودی ہیں۔ جب تک ان قوتوں کا ہم خاتمہ نہیں کرتے، اس وقت تک ہماری سلطنت میں امن اور سکون نہیں ہو سکتا۔ ان ساری قوتوں کے علاوہ حمص کا باطنی حکمران ابن ملائب بھی مسلمانوں کے خلاف کارروائیوں میں مصروف ہے۔ ارسلان جب خاموش ہوا تو مسکراتے ہوئے سلطان کہنے لگا، ارسلان میرے بیٹے، جو کچھ تم نے کہا ہے اس کی تھوڑی بہت تفصیل پہلے بھی میرے پاس پہنچ چکی ہے۔ تم نے ان واقعات کو خوب تفصیل کے ساتھ بیان کیا ہے، ہم ان کے خلاف ضرور حرکت میں آئیں گے۔ بیٹے، جہاں تک یہودی عمر موسیٰ کا تعلق ہے تو وہ واقعی انتہا درجے کا ایک خطرناک انسان ہے، اور اس کے دائی بھی جگہ جگہ پھیلے ہوئے ہیں۔ اس کے ڈسے ہوئے کچھ لوگ بھی یہاں پہنچے ہیں۔ دیکھ بیٹے، تیرے نیشاپور سے سمرقند جانے کے بعد تیری حویلی خالی رہی اور اس کی صاف ستھرائی کا اہتمام ہوتا رہا۔ تیرا جو باغ تھا اس کی دیکھ بھال کے لیے میں نے ایک شخص کو مامور کیا تھا۔ میں نے تہیہ کر رکھا تھا کہ اسے اپنے پاس سے معاوضہ دیتا رہوں گا، اور باغ کی جتنی آمدن ہوگی وہ تمہاری واپسی پر تمہارے سپرد کر دی جائے گی۔ لیکن حالات کی ستم ظریفی دیکھو کہ اسی دوران عمر موسیٰ کا ڈسا ہوا ایک شخص یہاں پہنچا۔ وہ خود بھی یہودی ہے، نام اس کا اخموت ہے۔ اس اخموت کی بدقسمتی کہ اس کی 2 بیٹیاں ہیں۔ ان 2 میں سے ایک انتہا درجے کی خوبصورت ہے، نام اس کا زوبا ہے۔ عمر موسیٰ نے زوبا کو کہیں دیکھا، حالانکہ اس کے باپ اور ماں کا کہنا ہے کہ ان کی بیٹی کبھی باہر بھی نہیں نکلی۔ ایسا وہ اپنی خوبصورتی کی وجہ سے کرتی تھی تاکہ کسی کی نظر بد اس پر نہ پڑے۔ پھر بھی عمر موسیٰ کے فدائیوں نے کہیں اس کی جھلک دیکھ لی۔ بات عمر موسیٰ تک پہنچی۔
अमर मूसा ने ज़ोबा को उठाने के लिए अपने नुमाइंदे भेजे। इसे इत्तफाक कहो कि जब अमर मूसा के आदमी ज़ोबा को उठाने के लिए आए तो ज़ोबा को उन्होंने उसके घर से तो निकाल लिया, लेकिन इसी दौरान कुछ मुसल्ला जवान जो उन्हीं की बस्ती के रहने वाले थे आड़े आए, जिस पर अमर मूसा के आदमी ज़ोबा को छोड़कर भाग गए। ज़ोबा के बाप अखीमोत को जब खबर हुई कि अमर मूसा के आदमी उसकी बेटी ज़ोबा के पीछे पड़ गए हैं, तब इसको यकीन हो गया कि एक ना एक रोज़ अमर मूसा खुद या उसके दाई ज़ोबा को उठा कर ले जाएंगे। अगर वो ऐसा ना कर सके तो ज़ोबा का काम ज़रूर तमाम कर देंगे। इन सारे हालात को सामने रखते हुए अखीमूत अपनी दोनों बेटियों और अपनी बीवी के साथ वहां से भाग निकला और निशापुर में आकर उसने मुझसे अमान तलब की। अखीमूत की बीवी का नाम सफनिया है और उसकी दूसरी बेटी का नाम गरियाद है। गरियाद बड़ी, ज़ोबा छोटी है। यहाँ पहुँचने के बाद मैंने उन्हें तसल्ली दी, उन्हें यकीन दिलाया कि कम से कम अमर मूसा के आदमी यहाँ उन्हें नुकसान नहीं पहुँचा सकेंगे। तुम्हारी हवेली चूंकि खाली पड़ी थी, लिहाजा मैंने अखीमूत को अपनी बीवी और दोनों बेटियों के साथ वहाँ रिहाइश रखने के लिए कह दिया। अखीमूत बड़ा बागैरत इंसान है, वो चाहता है कि कोई काम करे और रिज़्क़ हलाल कमाकर अपने बच्चों का पेट पाले। जब इन ख्यालात का इजहार उसने मुझसे किया तो मैंने तुम्हारे बाग का ठेका उसे दे दिया। अब वही तुम्हारे बाग की देखभाल करते हैं और तुम्हारे बाग की आमदनी का भी खूब ख्याल रखते हैं। बेटे, अगर तुम अखीमूत और उसके अहले खाना को अपनी हवेली में नहीं रखना चाहते तो उनकी रिहाइश का कहीं और एहतमाम कर दिया जाएगा, और अगर तुम उन्हें बर्दाश्त करते हो तो तुम्हारी हवेली काफ़ी बड़ी है। एक हिस्से में तुम खुद रिहाइश कर लेना, एक हिस्से में उन्हें पड़ा रहने देना। इस तरह उनकी हिफाजत का बेहतरीन एहतमाम हो सकेगा। वैसे भी मैंने कई मुसल्ला जवान मुकर्रर कर रखे हैं जो हमा वक्त उनकी हवेली पर निगाह रखते हैं, ताकि कोई भी मशकूक आदमी हवेली में दाखिल होकर अखीमूत की बेटियों को नुकसान पहुँचाने की कोशिश न करे। अब बोलो, तुम क्या कहते हो? अरसलान मुस्कुराया और कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, उन सब लोगों को हवेली में रहने दें, मैं लश्करगाह में क़याम कर लूँगा। सुल्तान मोहतरम, मैं अकेला हूँ। अगर मेरे माँ बाप बहन भाई साथ होते तो मैं अखीमूत और उसके अहले खाना के साथ हवेली के एक हिस्से में क़याम कर लेता। अब मैं वहाँ अकेला हूँ, बेज़रूरत सा इंसान हूँ, मेरा लश्करगाह में क़याम करना ही बेहतर है। और फिर मुझ अकेले का अखीमूत के अहले खाना के साथ क़याम करना अच्छा नहीं लगता। उसकी जवान बेटियाँ हैं, उनके अंदर मेरा रहना सुल्तान मोहतरम मायूब है। सुल्तान मोहतरम, जहाँ तक मेरे बाग का ताल्लुक़ है तो वो आप अखीमूत के पास ही रहने दें, और मेरी तरफ से उसे यह पैगाम भिजवा दें कि बाग की आमदनी से सबसे पहले वो एहसन तरीके से अपने अखराजात पूरे करे। उसके अखराजात के बाद अगर कोई रकम बची जिसको वो फालतू ख्याल करे तो मुझे दे दिया करे, और अगर ना बचे तो मुझे कोई एतराज़ नहीं होगा। बहरहाल सुल्तान मोहतरम, मेरी आरजू है कि मुझे मौका मिले कि मैं इस अमर मूसा और बातनियों के दाई कबीर बिन अत्ताश के खिलाफ हरकत में आऊँ। जब तक ये लोग जिंदा हैं मुसलमानों के खिलाफ साजिशें करते रहेंगे। मैं आपसे ये भी कहूँगा कि समरकंद समेत जहाँ कहीं भी साजिश होती है, इसमें इब्ने अत्ताश, अमर मूसा के अलावा अर्रहा, हुमस, आमिर और इंताकिया के ईसाई हुक्मरानों का साथ ज़रूर होता है। मैं ये भी गुजारिश करूँ कि इन मुस्लिम दुश्मन कौमों ने क़लअतुल मौत के हाकिम मेहदी अलवी को भी अपने साथ मिलाने की कोशिश की थी, लेकिन मेहदी अलवी ने मुसलमानों के खिलाफ उनकी साजिश में शरीक होने से इनकार कर दिया। जवाब में सुल्तान थोड़ी देर तक मुस्कुराता रहा, फिर अरसलान की तरफ देखते हुए कहने लगा, अरसलान मेरे बेटे, अनकरीब हम इस इब्ने अत्ताश और अमर मूसा के खिलाफ भी हरकत में आएंगे। अंताकिया के बादशाह फरदरोस, आमिर और अरहा के ईसाई हुक्मरानों को भी उनके किए की सज़ा ज़रूर मिलेगी, मगर सबसे पहले हमने समरकंद में शहाबुद्दीन की बगावत से निमटना है। सुल्तान कहते कहते रुक गया, इसलिए कि दाएं जानिब से निज़ामुल मुल्क तूसी और उमर ख़याम आते हुए दिखाई दिए। जब वो दोनों सुल्तान के करीब आए तब निज़ामुल मुल्क तूसी को मुखातिब करते हुए सुल्तान कह रहा था, ख्वाजा बुजुर्ग, तुम बड़े अच्छे वक्त पर आए। याद रहे कि मौर्रिखीन बयान करते हैं कि सुल्तान मलिक शाह सुल्जूकी हमेशा निज़ामुल मुल्क तूसी को ख्वाजा बुजुर्ग कहकर मुखातिब किया करता था। जवाब में निज़ामुद्दीन तूसी मुस्कुराते हुए बोल पड़ा, सुल्तान मोहतरम, मुझे अरसलान की आमद की खबर हुई तो मैं भागा भागा इसकी तरफ चला आया। इसके साथ ही निज़ामुल मुल्क तूसी आगे बढ़ा और बड़ी शफकत से गले लगाकर अरसलान से मिला। इसके बाद अरसलान उमर ख़याम से बगलगीर हो रहा था। जब ऐसा हो चुका तब सुल्तान ने दोबारा निज़ामुल मुल्क तूसी को मुखातिब किया और उससे पहले अरसलान से जो गुफ्तगू हुई थी उसकी सारी तफसील निज़ामुल मुल्क तूसी से कह दी। फिर सुल्तान अपनी जगह पर उठ खड़ा हुआ और निज़ामुल मुल्क तूसी को मुखातिब करके कहने लगा, ख्वाजा बुजुर्ग, अरसलान ने लश्करगाह के अंदर क़याम करने का फ़ैसला किया है। मैं इस सदमे को तो कभी फरामोश नहीं कर सकूँगा कि शहाबुद्दीन के हाथों इसके माँ बाप, बहन भाई मारे गए। बहरहाल इसकी फराखदिली है कि इसने ये फ़ैसला किया है कि इसकी हवेली में अखीमूत और इसके अहले खाना क़याम करेंगे, और इसके बाग का जो ठेका हमने अखीमूत को दे रखा है इसके मुतालिक इसका फ़ैसला ये है कि अखीमूत अपने अखराजात पूरे करने के बाद अगर कोई रकम बचे तो इसको दे दिया करे।
اب ارسلان قیم الدولہ، برسق اور بدران ان کے ساتھ لشکرگاہ کی طرف چلا جائے گا۔ تم یہاں سے سیدھے ارسلان کی حویلی میں اخیمود سے ملو اور یہ جو ہمارے درمیان گفتگو ہی ہے اس سے اسے آگاہ کر دو تاکہ وہ اس حویلی کو اپنی حویلی سمجھ کر قیام کرتا رہے۔ اسے بھی خبر ہو چکی ہوگی کہ حویلی کا مالک ارسلان لوٹ چکا ہے، اور شاید اس کے ذہن میں یہ بھی بات بیٹھ گئی ہو کہ حویلی اسے خالی کرنا پڑے گی اور وہ باغ کے ٹھیکے سے بھی محروم کر دیا جائے گا۔ تم اس سے ملو، اسے ڈھارس دو کہ وہ بددستور حویلی میں ہی رہے اور باغ کا ٹھیکہ بھی اس کے پاس رہے گا۔ اس کے ساتھ ہی سلطان اٹھا اور اپنے محافظ دستے کے ساتھ چلا گیا۔ قیم الدولہ، برسق اور بدران بھی ارسلان کو لے کر لشکرگاہ کی طرف چلے گئے تھے، جبکہ نظام الملک طوسی اور عمر خیام شہر کا رخ کر رہے تھے۔ نظام الملک طوسی تاریخ اسلام کی ایک اہم شخصیت ہے۔ یہ سلجوقی سلطنت کا وزیر کبیر تھا۔ اس کا نام حسن بن علی تھا، لیکن تاریخ میں یہ نظام الملک طوسی کے نام سے مشہور ہوا۔ ایران کے مشہور تاریخی شہر طوس کے ایک قصبے نوکان میں پیدا ہوا۔ باپ کا نام علی اور ماں کا نام زمرد خاتون تھا۔ آبا و اجداد کا پیشہ کھیتی باڑی کرنا تھا۔ خواجہ نے ابتدائی تعلیم گھر پر اور مقامی مکتب میں حاصل کی۔ 11 برس کی عمر میں اس نے نہ صرف فقہ و حدیث کے ابتدائی مسائل پر عبور حاصل کر لیا بلکہ قرآن مقدس بھی حفظ کر لیا۔ اس کے بعد وہ نیشا پور جا کر امام موفق کی مشہور زمانہ درسگاہ میں داخل ہو گیا اور 4 برس میں جملہ دینی علوم میں درجہ قدر حاصل کر لیا۔ نیشا پور میں امام موفق سے سند فضیلت حاصل کرنے کے بعد خواجہ نے بخارا کا رخ کیا۔ یہ شہر بھی اس زمانے میں علم کا مرکز تھا۔ خواجہ نے بخارا کے دارالعلوم سے مختلف علوم اور فنون کی تکمیل کی، پھر وہاں سے مرو اور ماورن نہر ہوتا ہوا غزنی پہنچا۔ یہاں اس نے حساب اور انشاء میں مہارت حاصل کی۔ چند سال خراسان میں قیام کیا، اس کے بعد بلخ پہنچا۔ اس زمانے میں بلخ کا حاکم سلطان ملک شاہ سلجوقی کا دادا تھا۔ اس نے خواجہ کا جوہر کامل دیکھ کر اپنے ہاں کا کاتب مقرر کر دیا۔ یہاں عہدہ خواجہ کی آئندہ ترقیوں کا پیش خیمہ ثابت ہوا۔ مرور وقت کے ساتھ نظام الملک طوسی نے اپنے آپ کو ملک شاہ سلجوقی کے والد محترم سلطان الپ ارسلان کے ساتھ منسلک کر لیا۔ سلطان الپ ارسلان نے امور وزارت کو نظام الملک کے سپرد کر دیا۔ ساتھ ہی اس نے اپنے ولی عہد ملک شاہ سلجوقی کا اتالیق بھی خواجہ کو مقرر کیا۔ سلطان الپ ارسلان کے بعد ملک شاہ سلجوقی جب تخت نشین ہوا تو اسے اپنی سلطنت کی بنیادیں مستحکم کرنے کے لیے زبردست جد و جہد کرنا پڑی۔ چنانچہ ملک شاہ نے نظام الملک طوسی کو وزیر سلطنت ہی نہیں بلکہ تمام سلطنت کے سیاہ و سفید کا مالک بنا دیا تھا۔ نظام الملک طوسی کا سب سے بڑا کارنامہ جس نے اسے شہرت دوام عطا کی وہ نظامیہ بغداد کی بنیاد ہے۔ یہ ایک عظیم الشان اسلامی جامعہ علومی یعنی یونیورسٹی تھی جس نے تمام ملک میں علوم و مہارت کے دریا بہا دیے۔ اس کے ماتحت نیشا پور، طوس، اصفہان، حومل، مرو، بصرہ، ہرات، بلخ وغیرہ میں بھی عظیم الشان مدارس قائم ہوئے اور صدیوں تک اسلامی علوم و فنون کا مرکز بنے رہے۔ جہاں تک عمر خیام کا تعلق ہے تو اس کا شمار سلجوقی عہد کے اہل کمال میں سے ہوتا ہے۔ وہ اپنے دور کا ایک بہترین شاعر، عمدہ فلسفی، ایک کامیاب طبیب، عمدہ ریاضی دان، عالم دین نامور ستارہ شناس اور سرکردہ حیات دان تھا۔ اس کا اصل نام عمر اور خیام تخلص تھا۔ باپ کا نام ابراہیم تھا۔ بزرگوں کا پیشہ جامہ بافی تھا۔ خیام کا باپ ابراہیم پہلے جامہ بافی کرتا، بعد میں اس نے خیمہ دوزی کو اپنا ذریعہ معاش بنا لیا۔ اسی نسبت سے ابراہیم خیام یا خیامی مشہور ہو گیا۔ عمر نے خود تو آبائی پیشے کو ذریعہ معاش نہیں بنایا، البتہ اس کی نسبت سے اپنا تخلص خیام ضرور رکھ لیا۔ خیام نیشا پور میں پیدا ہوا۔ بچپن کے حالات معلوم نہیں، نہ ہی اس کی تعلیم و تربیت کا پورا حال معلوم ہے، لیکن مقرر روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ اس کو علوم فقہ، حدیث اور قرأت وغیرہ میں قدرت حاصل تھی۔ نظام الملک طوسی کی طرح اس نے بھی نیشا پور کے امام موفق نیشا پوری کے ہاں علوم و فنون کی تکمیل کی۔ اس زمانے میں خیام کے والد کا انتقال ہو گیا اور اسے وسائل معیشت کی تلاش میں سرگرداں ہونا پڑا۔ اس وقت نظام الملک طوسی الپ ارسلان کا مستقل وزیر بن چکا تھا۔ اس کے علم و فضل اور علماء پروری کا بڑا چرچا تھا۔ اس کا دربار علم و فن کا مرجع بنتا جا رہا تھا، چنانچہ خیام بھی نظام الملک کی ملاقات کے لیے مرو پہنچا۔ خواجہ نے اس کا خوشدلی سے خیر مقدم کیا اور خیام کی استدعا پر اس کا معقول وظیفہ مقرر کر دیا تاکہ وہ یکسوئی کے ساتھ اپنے علمی مشاغل جاری رکھے۔ معاش کی طرف سے مطمئن ہونے کے بعد خیام نے اپنے آپ کو تحقیق و تصنیف کے لیے وقف کر دیا۔ خیام نے 3 سال کی محنت شاقہ کے بعد اصلاح تقویم کا کام نہایت محنت سے پورا کیا۔
सुल्तान मलिक शाह ने उसको शर्फ कबूलियत बख्शा और तमाम ममालिक महरूसा में उसकी कायम करदा तकवीम जारी की, जिसे सना-ए जलाली का नाम दिया गया। बहरहाल निज़ामुल मुल्क तूसी और उमर ख़याम दोनों शहर में दाखिल हुए। एक हवेली के सामने जब निज़ामुल मुल्क रुक गया तब ख़याम ने उसे मुखातिब किया, ख्वाजा बुजुर्ग, जो काम सुल्तान ने आपके सपुर्द किया है वो आप अकेले भी कर सकते हैं। अगर आप इजाज़त दें तो मैं अपनी रहायशगाह की तरफ लौट जाऊं। निज़ामुल मुल्क तूसी ने जब मुस्कुराते हुए इस बात में गर्दन हिलाई तब उमर ख़याम वहां से चला गया। इसके साथ ही जिस हवेली के सामने निज़ामुल मुल्क तूसी रुका था उसके दरवाजे पर उसने दस्तक दी। थोड़ी देर बाद अंदर से किसी की आवाज़ सुनाई दी। कौन है? निज़ामुल मुल्क तूसी के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट नमूदार हुई, फिर धीमे से लहजे में कहने लगा, अखीमूत, दरवाज़ा खोलो, मैं निज़ामुल मुल्क तूसी हूँ। दरवाज़ा खुला तो सामने अखीमूत खड़ा था। वो परेशान और फिक्रमंद था। निज़ामुल मुल्क तूसी ने आगे बढ़कर पुरजोश अंदाज में अखीमूत से मुसाफा किया, फिर उसे मुखातिब करके कहने लगा, मैं एक निहायत अहम मौजू पर तुमसे गुफ्तगू करना चाहता हूँ। अखीमूत निज़ामुल मुल्क तूसी की इस गुफ्तगू का जवाब देना ही चाहता था कि ऐन उसी लम्हे अंदरूनी हिस्से से अखीमूत की बीवी सफनिया नमूदार हुई और अपने शौहर अखीमूत को मुखातिब करते हुए उसने पूछ लिया, किसने दरवाजे पर दस्तक दी है? अखीमूत ने मुड़ के अपनी बीवी सफनिया की तरफ देखा, फिर कहने लगा, फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं, दस्तक देने वाले हमारे मोहतरम निज़ामुल मुल्क तूसी हैं। इस पर सफीना ने किसी कदर खुशी का इजहार करते हुए कहना शुरू किया, अगर निज़ामुल मुल्क तशरीफ लाए हैं तो फिर इन्हें बाहर क्यों खड़ा कर रखा है? इन्हें अंदर लाएं। साथ ही सफीना ने मुड़कर पीछे देखा और बुलंद आवाज में कहने लगी, ज़ौबा, अजियाद, मेरी बेटियों, फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं है, दस्तक देने वाले निज़ामुल मुल्क तूसी हैं, तुम दोनों बाहर आ सकती हो। निज़ामुल मुल्क को लेकर अखीमूत दीवान खाने में दाखिल हुआ। थोड़ी देर तक सफीना और उसकी दोनों बेटियां ज़ौबा और गरियाद भी दीवान खाने में दाखिल हुईं। ज़ौबा कमरे में दाखिल होते वक्त अपने हुस्न, अपनी खूबसूरती की बिना पर ऐसी लग रही थी जैसे वक्त के सहीफों में ख्वाबों के रंगीन संसार उठ खड़े हुए हों या फजाओं के नशीले माहौल में बर्क़ शोले की लपक कौंध गई हो। उसके लबे महगों, उसका रुखे गुलगों उसे ऐसा हसीन, ऐसा खूबसूरत बनाए हुए था जैसे जादुए बाबुल और सहरे सामरी पर लहने दाऊदी छा गया हो। कमरे में दाखिल होते वक्त उसने कुछ इस अंदाज में निज़ामुल मुल्क तूसी से सलाम कहा था जैसे बेखाब रातों में सुनहरी घंटियां बज उठी हों या दश्तो कोहसार में धीमी धीमी हुदी की आवाज़ें उभरी हों। वो खुमार शाम में सबह की मस्ती और निस्वानी हया के घुल जाने वाले रंगों जैसी पुरकशिश थी, हसीन ऐसी जैसे गुंचों ने जामा शबनम पहन लिया हो। मजमूई तौर पर अपने हुस्न, अपनी खूबसूरती, अपनी कशिशो जाज़बियत में वो कुछ इस तरह थी जैसे शमसी शुआओं, ज़ियाए नजूम, जवान चांद की चांदनी शफक और बर्ग और सोजा शोलों का मुजस्समा बनाकर इसमें शबनम की तलावत जाज़बियत का रेशम, हया के रंग गुंचों की शादाबी, हुस्न की तमकनत व हशमत, तजम्मुल व शौकत, कौंपलों के गुदास जज्बे, कलियों की शादबानी और तज़ीने निस्वानियत भर दी गई हो। ज़ौबा की बड़ी बहन गरियाद भी हसीन थी लेकिन कद काठ और जिस्मानी कशिश में उससे कम थी। तीनों माँ बेटी आगे बढ़कर अखीमूत के करीब होकर बैठ गईं। फिर गुफ्तगू का आगाज़ निज़ामुल मुल्क तूसी ने अखीमूत की तरफ देखते हुए किया। अखीमूत, मैं तुम्हें पहले भी बता चुका हूँ कि मैं एक इंतहाई अहम मौजू पर तुमसे गुफ्तगू करने के लिए आया हूँ। निज़ामुल मुल्क रुक गया इसलिए कि अखीमूत पहले ही बोल पड़ा। जिस मौजू पर आप हमसे गुफ्तगू करने के लिए आए हैं इसकी हमें खबर हो चुकी है। इस हवेली के अतराफ में जो सुल्तान ने हमारी हिफाजत के लिए मुसल्ला जवान मुकर्रर किए हुए हैं उनमें से थोड़ी देर पहले एक ने आकर मुझे बताया था कि इस हवेली का मालिक अरसलान समरकंद से निशापुर लौट आया है। अगर आप ये कहना चाहते हैं कि हमें हवेली खाली करना होगी और जो इस शख्स के बाग का ठेका हमें दिया गया है उससे भी महरूम किया जा रहा है तो यकीन जानिए हमें कोई दुख नहीं होगा। हम सुल्तान के वैसे ही ममनून हैं कि उन्होंने यहाँ हमें पनाह दे रखी है और हम अमर मूसा की जिल्लत और उसकी खूंखारी से महफूज हैं। दम लेने के लिए जब अखीमूत रुका तो मुस्कुराते हुए निज़ामुल मुल्क तूसी बोल पड़ा, अखीमूत, तुम्हारे अंदाजे दुरुस्त नहीं, जो कुछ मैं कहना चाहता हूँ वो पहले सुनो तो। फिर निज़ामुल मुल्क ने समरकंद के वाली शहाबुद्दीन की बगावत खड़ी करने, अरसलान के उसमें हिस्सा ना लेने की पादाश में उसके माँ बाप, बहन भाई के मारे जाने, समरकंद से निशापुर आने और चौगान के मैदान में जो सुल्तान के साथ गुफ्तगू हुई थी उसकी सारी तफसील कह दी। निज़ामुल मुल्क से ये सारी तफसील सुनकर अखीमूत, उसकी बीवी सफीना, बेटी ज़ौबा और गरियाद चारों एक दूसरे का मुंह देखते हुए मुस्कुरा रहे थे। फिर गुफ्तगू का आगाज़ अखीमूत ने किया। निज़ामुल मुल्क की तरफ देखते हुए वो कह रहा था, ख्वाजा बुजुर्ग, ये उस शख्स के साथ ज्यादती है।
वो इस हवेली का मालिक है, जो बाग हमें ठेके पर दिया गया है वो उसका भी मालिक है। अब वो अगर अपनी हवेली छोड़कर लश्करगाह रहे तो भी उसकी हक तलफी है। अगर उसके बाग की सारी आमदनी हम अपनी गुजर बसर पर खर्च कर दें और उसे ना दें तब भी ये हक तलफी है। ख्वाजा बुजुर्ग, क्या ऐसा मुमकिन नहीं वो लश्करगाह में रहने की बजाय यहाँ अपनी हवेली के एक हिस्से में रहे? ये हवेली काफ़ी बड़ी है। इस हवेली से उसके बाप, उसकी माँ, बहन और भाई की यादें वाबस्ता हैं। हमें इस बात का बेहद दुख और सदमा हुआ है कि उसके माँ बाप और बहन भाई को समरकंद में कत्ल कर दिया गया है। जो कुछ आपने कहा है उसकी तफसील के मुताबिक वो एक दुखी इंसान है और उसे तालीफ क़ल्ब की ज़रूरत है। इस हवेली से चूंकि उसके ख़ानदान की यादें वाबस्ता हैं, मेरे ख्याल में यहाँ रहते हुए उसे क़ल्बी सुकून भी मिलेगा। और फिर उसने जो ये कहा है कि बाग की जिस कदर आमदनी हो, इससे पहले हम अपनी गुजर बसर करें, अगर कुछ बच जाए तो उसे दे दें, मेरे ख्याल में ये भी नारवा और नाहक बात है। जहाँ तक मेरी सोच काम करती है, बाग की जिस कदर आमदनी हो वो उसके सामने सारी पेश की जानी चाहिए। इससे हम अपनी मर्जी के मुताबिक जिस कदर वो चाहे हमारी मेहनत का हक समझते हुए हमें दे दे, हम कोई एतराज़ नहीं करेंगे। मैं पहले भी कह चुका हूँ, हमारे लिए सबसे बड़ी नेमत और सादत यही है कि नीशापुर शहर में सुल्तान मलिक शाह ने हमें पनाह दे दी है, वगरना अगर ऐसा ना होता तो अब तक अमर मूसा के हाथों हम जलीलो खार होकर मौत की नींद सो चुके होते या दरबदर की ठोकरें खा रहे होते। अखीमूत रुका। इस दौरान उसकी बीवी सफेना ने निजामुल मुल्क की तरफ देखते हुए कहना शुरू किया, ख्वाजा बुजुर्ग, जो कुछ मेरे शौहर ने कहा है बिल्कुल दुरुस्त है। अगर वो नौजवान अपनी हवेली छोड़कर लश्करगाह में रहे तो ये उसके साथ ज्यादती है। मेरे ख्याल में आप एक बार उससे हमारी मुलाकात करवाएं। वैसे भी वो आज निशापुर शहर में दाखिल हुआ है, ये हवेली उसकी अपनी है। मैं चाहती हूँ कि आज इस हवेली में हम उसकी ज़ियाफ़त करें। ज़ियाफ़त के दौरान मैं उससे गुफ्तगू करना चाहूँगी। मेरे शौहर अखीमूत को एक मुहाफिज ने इसके मुतालिक तफसील बता दी है। इस गुफ्तगू के मुताबिक वो इंतहा दर्जे का जुर्रतमंद, बहादुर, शजा और जानिसार किस्म का जवान है और सुल्तान मलिक शाह सुल्जूकी के साथ ला इंतहा किस्म का खुलूस भी रखता है। तभी उसने अपने माँ बाप, बहन भाई की मौत को कबूल कर लिया, लेकिन समरकंद में सुल्तान के खिलाफ बगावत खड़ी करने में हिस्सा नहीं लिया। क्या अब ऐसा मुमकिन नहीं कि आप मेरे शौहर को लश्करगाह में अपने साथ ले जाएं, वहाँ इसकी मुलाकात अरसलान से करवाएं और उसे कहें कि आज रात का खाना वो हमारे साथ खाए? मैं चाहती हूँ वो यहाँ क़याम करे, इसलिए कि उसके यहाँ क़याम करने से हम अपने आप को पहले की निस्बत ज़्यादा महफूज और पुरअमन ख्याल करेंगे। मेरे ख्याल में आप मेरी बात पर तवज्जो करेंगे। सफ़ाइना के खामोश होने पर उसके शौहर अखीमूत ने निज़ामुल मुल्क की तरफ देखते हुए कहना शुरू किया, ख्वाजा बुजुर्ग, आप जानते हैं सुल्तान के बड़े बड़े सालार, जिनमें क़य्यमुद्दौला, बदरान, बरसक और ऐसे ही कुछ दूसरे सालार हैं, वो सब अपनी अपनी हवेलियों में क़याम किए हुए हैं। जहाँ तक मुझे बताया गया है, ये अरसलान भी क़य्यमुद्दौला, बदरान और बरसक के दर्जे का सालार है और उसका यूं अकेले अपनी हवेली छोड़कर लश्करगाह में रहना समझता हूँ बड़ी ज़्यादती की बात है। आप मेरे साथ चलें, मैं लश्करगाह में उससे गुफ्तगू करना पसंद करूँगा। निज़ामुल मुल्क मुस्कुराया, फिर अपनी जगह पर खड़ा हुआ और कहने लगा, अगर ये बात है तो उठो मेरे साथ, दोनों लश्करगाह की तरफ चलते हैं। निज़ामुल मुल्क के इस फैसले पर अखीमूत के चेहरे पर रौनक ही नहीं आई, बल्कि सफ़ेना, गरियाद, ज़ोबा भी मुस्कुरा दी। फिर अखीमूत को लेकर निज़ामुल मुल्क हवेली से निकल गया। अरसलान, क़य्यमुद्दौला, बदरान और बरसक चारों सालार मुस्तकर में जाकर एक कमरे में बैठ गए। इस मौके पर अरसलान ने अपने तीनों साथियों की तरफ देखते हुए गुफ्तगू का आगाज़ किया। मेरे तीनों मेहरबान साथियों, एक शख्स जो आलम इस्लाम के लिए ख़तरा बन सकता है, उसका जिक्र मैंने जानबूझकर सुल्तान से नहीं किया और मैं तफसील जानना चाहता था कि वो निशापुर से क्यों निकल भागा। अरसलान की बात काटते हुए क़य्यमुद्दौला बोल उठा, अरसलान मेरे भाई, तुम्हारा इशारा किस शख्स की तरफ है? अरसलान के लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट नमूदार हुई। कहने लगा, मेरा इशारा हसन बिन सबह की तरफ है। हसन बिन सबह 5वीं सदी हिजरी के अवाइल में ईरान के शहर कुम में पैदा हुआ। उसका बाप कुछ अरसे बाद कुम से तर्क सुकूनत करके रै आ गया था। हसन ने अपनी इब्तदाई तालीम घर पर ही हासिल की। इसके बाद निशापुर जाकर इमाम मोफिक निशापुरी के हल्क़े दर्स में शामिल हो गया। हसन बिन सबह कितना अरसा इमाम मोफिक से तहसील इल्म में मसरूफ़ रहा, मौरिख़ीन ने इसकी तस्दीक नहीं की। अलबत्ता एक अजीब रिवायत बयान की है कि इसी दरसगाह में ख्वाजा निज़ामुद्दीन तूसी और उमर ख़याम भी हसन बिन सबह के हमदर्स थे। तीनों बड़े ज़हीन और होशियार तालिब इल्म थे और उनका आपस में बेहद रब्त और ताल्लुक़ था। इन तीनों ने मिलकर एक रोज़ एक मुआहिदा किया कि उनमें से जो भी सबसे पहले किसी दुनियावी मर्तबे पर पहुंचेगा, वो अपने दूसरे 2 साथियों को भी अपनी दौलत में शरीक करने का पाबंद होगा। ये मुआहिदा सिर्फ ज़बानी नहीं था, बल्कि इसको तहरीरी शक्ल दी गई
اور تینوں نے اس معاہدے پر دستخط ثبت کیے تھے اور اس کی ایک ایک نقل اپنے پاس محفوظ کر لی تھی۔ چند سال بعد نظام الملک ترقی کرتے کرتے سلطان الپ ارسلان کا وزیر بن گیا اور اس کی وفات کے بعد سلطان ملک سلجوقی کا وزیر سلطنت بلکہ سلجوقی سلطنت کے سیاہ السفید کا مالک بن گیا۔ حسن بن صبا اس وقت گمنام تھا اور خراسان کے علاقے میں کوئی اسے جانتا تک نہ تھا۔ ایک روز اچانک یہ نظام الملک کے پاس پہنچ گیا۔ خواجہ نے پرانے دوست کو پہچان لیا، اس کی بے حد عزت و تکریم اور خاطر و مدارت کی۔ چند دن بعد حسن بن صبا نے خواجہ کو زمانہ درس کا عہد و پیمان یاد دلایا۔ خواجہ نے کہا کہ اگر تم ہمدان اور دینور کی حکومت قبول کرو تو ابھی فرمان جاری کرائے دیتا ہوں، اور اگر سلطان کے مصاحب بننا چاہتے ہو تو اس کا بھی انتظام کیے دیتا ہوں۔ حسن بن صبا نے ہمدان اور دینور کی حکومت قبول کرنے سے انکار کر دیا اور اس نے سلطان کے دربار میں جگہ پانے کی خواہش کا اظہار کیا۔ چنانچہ خواجہ نے ایک مناسب موقع پر اسے سلطان کی خدمت میں پیش کیا اور اس کے علم و دانش اور ذہانت کی بے حد تعریف کی۔ نوجوان سلطان ملک شاہ سلجوقی خواجہ نظام الملک کی رائے اور سفارش کی بہت قدر کرتا تھا۔ اس نے خواجہ کے کہنے پر بلا تعمل حسن کو اپنا مصاحب مقرر کر لیا۔ حسن بن صبا جہاں علم و دانش میں ماہر تھا وہاں وہ سحر و ساحری میں بھی ایک اعلیٰ مقام رکھتا تھا۔ اسی غیر معمولی ذہانت و فطانت کی بدولت بہت جلد وہ ملک شاہ کے دل میں گھر کر گیا اور ملک شاہ سلجوقی نے اسے اپنا معتمد خاص بنا لیا۔ لیکن حسن بن صبا بڑا بلند پرواز انسان تھا۔ وہ سلطان کے مصاحب خاص ہونے پر قناعت نہیں کر سکتا تھا۔ کچھ عرصے بعد وہ سلطنت سلجوقیہ کی وزارت عظمیٰ کے خواب دیکھنے لگا، لیکن جب تک خواجہ نظام الدین طوسی سلطان کا معتمد خاص تھا اس کا مقصد حاصل نہیں ہو سکتا تھا۔ چنانچہ اپنی بدتینتی کی بنا پر حسن بن صبا نے محسن کشی پر کمر باندھ لی۔ ارسلان کے سوال پر قیم الدولہ نے مسکراتے ہوئے ارسلان کی طرف دیکھا، پھر اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، میرے عزیز بھائی، تم نے اگر حسن بن صبا کے متعلق پوچھ ہی لیا ہے تو میں تمہیں اس کے یہاں سے چلے جانے کا واقعہ پوری تفصیل سے سناتا ہوں۔ دراصل اس نے سانپ بن کر 2 دفعہ ڈسنے کی کوشش کی، نظام الملک کو سلطان کی نگاہوں میں گرا کر اس کا مقام حاصل کرنے کی کوشش کی، جس کی بنا پر سلطان کے کہنے پر اس کو یہاں سے نکال دیا گیا۔ اب وہ کہاں ہے اس کی ہمیں خبر نہیں۔ پہلا واقعہ جو نیشا پور سے اس کے اخراج کا باعث بنا وہ کچھ یوں ہے کہ ایک دفعہ سلطان ملک شاہ سلجوقی نے حکم دیا کہ حلب شہر کے سنگ رخام کی ایک کثیر مقدار حلب سے اصفہان پہنچائی جائے۔ حلب کے ایک شخص نے اس کام کا بیڑا اٹھایا اور 2 اربوں سے جن کے پاس باربرداری کے اونٹ تھے یہ طے کیا کہ اگر وہ 500 من سنگ رخام حلب سے اصفہان پہنچا دیں تو ان کا دگنا کرایہ ادا کیا جائے گا۔ ان دونوں کے پاس 10 اونٹ تھے، 6 ایک کے پاس اور 4 دوسرے کے پاس، اور کچھ اپنا ذاتی سامان بھی تھا۔ انہوں نے اپنے سامان کے علاوہ 500 من سنگ رخام بھی تقسیم کر کے اونٹوں پر بار کر لیا اور اصفہان پہنچ گئے۔ سلطان کو اطلاع ہوئی تو وہ بڑا خوش ہوا کہ اس کے حکم کی تعمیل اس قدر جلد ہو گئی ہے۔ اس کام کو مکمل کرنے والے کو سلطان نے خلعت فاخرہ سے سرفراز کیا اور دونوں اربوں کو 1000 دینار بطور انعام دیے۔ انہوں نے خواجہ نظام الملک سے درخواست کی کہ وہ انعام کی رقم میں ان میں بطریق مناسب تقسیم کر دے۔ خواجہ نے 6 اونٹوں کے مالک کو 600 دینار اور 4 اونٹوں والے کو 400 دینار دیے۔ اس وقت تو معاملہ ختم ہو گیا، لیکن جب خواجہ نظام الملک دربار سے رخصت ہو گیا تو حسن بن صبا نے سلطان کی نگاہوں میں اسے گرانے کے لیے سلطان کو بتایا کہ خواجہ نے تقسیم انعام میں انصاف سے کام نہیں لیا، کیونکہ 6 اونٹوں والا 800 دینار پانے کا مستحق تھا اور 4 اونٹوں والا 200 دینار کا۔ سلطان نے خواجہ کو طلب کیا اور حسن بن صبا کو حکم دیا کہ تقسیم انعام کے بارے میں تم نے جو رائے ظاہر کی ہے اس کے حق میں اپنے دلائل خواجہ بزرگ کے سامنے پیش کرو۔ حسن بن صبا نے جواب دیا کہ عالم پناہ اونٹوں کی کل تعداد 10 تھی اور کل وزن 1500 من تھا، اس لیے ہر اونٹ کے حصے میں 150 من وزن آیا۔ اس طرح 6 اونٹوں پر 900 من وزن لادا گیا، جس میں 500 من اونٹوں کے مالک کا ذاتی سامان تھا اور 400 من سرکاری سنگ رخام۔ 4 اونٹوں پر 600 من وزن بار کیا گیا اور اس میں 500 من اونٹوں والے کا ذاتی سامان اور 100 من سرکاری سنگ رخام تھا۔ 1000 دینار چونکہ 500 من سرکاری سامان لانے کے لیے دیے گئے تھے، اس لیے فی من 2 دینار اجرت بنتی ہے۔ اس حساب سے 6 اونٹ والا 800 دینار پانے کا حقدار ہے، کیونکہ وہ 400 من کا سرکاری سامان لایا، اور 4 اونٹوں والا 200 دینار کا مستحق ہے، کیونکہ وہ صرف 100 من سرکاری سامان لایا۔ چونکہ حضور نے 1000 دینار بطور انعام مرحمت فرمائے ہیں، اس لیے وزن کا لحاظ کیے بغیر اگر دونوں میں یہ رقم برابر تقسیم کر دی جاتی تو زیادہ مناسب تھا۔ 6 اور 4 کی نسبت سے انعام کی تقسیم کسی قاعدے کی روح سے درست نہیں بیٹھتی۔
سلطان ملک شاہ سلجوقی نے حسن بن صبا کے اس قاعدے اور کلیے سے اتفاق نہیں کیا، تاہم اس کی تقریر سن کر سلطان ہنس پڑا اور اس معاملے کو اس نے مذاق میں ٹال دیا۔ لیکن خواجہ نظام الملک دم بخود ہو گیا، سمجھ گیا کہ حسن بن صبا نے یہ سب کچھ اس کو سلطان کے سامنے ذلیل اور کمتر کرنے کے لیے کیا ہے۔ اس کے باوجود نظام الملک کی اعلیٰ ظرفی نے یہ گوارا نہ کیا کہ وہ حسن کے خلاف کوئی جوابی کارروائی کرے، تاہم وہ اس کی طرف سے چوکنا ہو گیا کہ ایک دفعہ سلطان ملک شاہ سلجوقی نے خواجہ نظام الملک سے پوچھا کہ میں تمام ملک سلجوقیہ کی آمدنی اور خرچ کی تفصیل جاننا چاہتا ہوں۔ تم ایک ایسا گوشوارہ کتنے عرصے میں تیار کر سکتے ہو جس میں ہمارے تمام ممالک محروسہ کی آمدنی اور اخراجات کی تفصیل درج ہو؟ نظام الملک نے کچھ سوچ کر عرض کیا کہ حضور، سلطنت ہماری کاشغر سے انطاکیہ اور رومنوں کی حدود تک پھیلی ہوئی ہے۔ اگر میں اپنی تمام مسائی بروئے کار لاؤں تو ایسا گوشوارہ تیار کرنے میں کم از کم 2 سال صرف ہوں گے۔ اس موقع پر حسن بن صبا نے ایک بار پھر خواجہ نظام الملک کو نیچا دکھانے کی کوشش کی۔ اس موقع پر وہ وہاں موجود تھا۔ اس نے آگے بڑھ کر سلطان سے عرض کیا کہ حضور، میں ایسا گوشوارہ صرف 40 دن میں مرتب کر سکتا ہوں، بشرطے کہ جس محکمے کے پاس یہ اطلاعات ہیں وہ مجھ سے تعاون کرے اور وہ محکمہ میری تحویل میں دے دیا جائے۔ سلطان نے حسن بن صبا کی پیشکش قبول کر لی اور حسن نے مقررہ مدت میں گوشوارہ تیار کر کے سلطان کی خدمت میں پیش کر دیا۔ لیکن یہ گوشوارہ درست نہیں تھا، بدنیتی اور غلط اطلاعات پر مبنی تھا۔ سلطان ملک شاہ سلجوقی، تم جانتے ہو، بڑا باریک بین اور دقیق شے ہے۔ اس نے گوشوارے پر بعض جگہ انگلی رکھی اور حسن بن صبا سے اس کے بارے میں سوالات کیے، لیکن حسن بن صبا کوئی تسلی بخش جواب نہ دے سکا۔ اس موقع پر نظام الملک بھی دربار میں حاضر تھا۔ اس نے ہاتھ باندھ کر عرض کیا کہ سلطان محترم، میں اسی بات سے ڈرتا تھا کہ 2 سال سے کم مدت میں اتنی وسیع و عریض سلطنت کا صحیح حساب مرتب نہیں ہو سکے گا۔ سلطان ملک شاہ سلجوقی سمجھ گیا کہ اول تو حسن بن صبا نے یہ حرکت خواجہ بزرگ کو نیچا دکھانے کے لیے کی ہے، دوسرے جو اس نے سلطان کے سامنے تفصیل پیش کی تھی وہ سب غلط اعداد و شمار پر مبنی تھی۔ اس پر سلطان ملک شاہ سلجوقی غضبناک ہو گیا اور حسن بن صبا کو اس نے فوراً دربار سے نکل جانے کا حکم دے دیا۔ یہاں تک کہنے کے بعد قیم الدین رک گیا، پھر کہنے لگا، ارسلان میرے بھائی، یہ وہ واقعات ہیں جن کی بنا پر سلطان نے حسن بن صبا کو اپنے ہاں سے نکل جانے کا حکم دے دیا۔ ارسلان نے جواب میں کچھ سوچا، پھر قیم الدولہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، اور یہاں سے نکلنے کے بعد حسن بن صبا کہاں گیا، کس سمت کا رخ کیا؟ قیم الدولہ نے اس موقع پر باری باری اپنے دونوں ساتھیوں سالار بدان اور برسک کی طرف دیکھا، پھر ارسلان کو مخاطب کر کے کہنے لگا، میرے عزیز، ہمیں خبر نہیں کہ ہمارے یہاں سے نکلنے کے بعد وہ کہاں گیا، کس سمت، کس علاقے کا رخ کیا۔ اس موقع پر ارسلان کے چہرے پر تلخ سی مسکراہٹ نمودار ہوئی، کہنے لگا، یہ حسن بن صبا کوئی عام آدمی نہیں ہے، یہ عروج اور حکمرانی کا انتہائی متمنی اور حریص ہے۔ چونکہ اسے یہاں سے بے عزت کر کے نکالا گیا ہے، لہٰذا وہ اپنی تمام قوتوں کو مسلمانوں کی سلطنت کے خلاف کام کرنے میں صرف کرے گا۔ یہاں سے نکلنے کے بعد وہ کہاں گیا ہے، اس کی تفصیل میں تمہیں بتاتا ہوں، اس لیے کہ یہ تفصیل مجھے سمرقند میں کچھ نقیبوں اور مخبروں سے ملی تھی۔ آگے معاملہ کچھ یوں ہے کہ سلطان کے ہاں سے نکلنے کے بعد حسن بن صبا چند دن تک سیر و سیاحت میں مشغول رہا۔ اسی دوران اس کی ملاقات چند اسماعیلی اور باطنی دائیوں سے ہوئی جو اسلامی سلطنت میں جگہ جگہ پھیلے ہوئے ہیں۔ ان کی دعوت سے متاثر ہو کر اس نے فرقہ باطنیہ میں شمولیت اختیار کر لی۔ انہی باطنی دائیوں کے باعث عراق میں اس کی ملاقات باطنیوں کے دائی کبیر ابن عطاش سے ہوئی، جو باطنی مذہب کا زبردست عالم تصور کیا جاتا ہے۔ اس کے زیر اثر حسن باطنی عقائد میں بہت پختہ ہو گیا۔ ابن عطاش نے اس کو اسماعیلی اور باطنی مذہب کا مبلغ بنا دیا اور ہدایت کی کہ مصر جا کر باطنی خلیفہ المستنصر باللہ کی زیارت کرے۔ ابن عطاش کے کہنے پر حسن بن صبا نے مصر کا رخ کیا۔ ابن عطاش نے باطنی خلیفہ المستنصر باللہ کو پہلے ہی اس کے متعلق تفصیل بتا دی تھی، لہٰذا حسن بن صبا جب مصر پہنچا تو المستنصر باللہ نے اس کی بڑی خاطر مدارت کی۔ حسن بن صبا نے المستنصر باللہ کے ہاتھ پر بیعت کی اور باطنی حکومت کے دارالحکمہ میں اس نے تعلیم حاصل کرنا شروع کر دی۔ ان دنوں مصر کے دارالحکمہ ہی میں قیام کیے ہوئے ہے اور باطنیوں کے علوم سے بہرور ہو رہا ہے۔ یہاں تک کہنے کے بعد لمحے بھر کے لیے ارسلان رکا، پھر کہنے لگا، میں آپ لوگوں کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ مصر میں اپنی کارروائی مکمل کرنے کے بعد ایک نہ ایک روز یہ حسن بن صبا ضرور مصر سے نکلے گا اور اسلامی سلطنت کے خلاف کوئی بڑی کارروائی کرنے کی کوشش کرے گا۔ قبل اس کے کہ قیم الدولہ، بدران یا برسق میں سے کوئی ارسلان کے ان خیالات کا جواب دیتا، نظام الملک توسی اور اخیموت وہاں داخل ہوئے۔ ان دونوں کو دیکھتے ہوئے ان کے احترام کی خاطر ارسلان، قیم الدولہ، بدران اور برسق چاروں اپنی جگہ پر اٹھ کھڑے ہوئے۔
अखीमूत ने आगे बढ़कर बारी बारी चारों से पुरजोश मुसाफा किया। फिर निजामुल मुल्क अरसलान को मुखातिब करते हुए कह रहा था, अरसलान मेरे बेटे, ये अखीमूत है जिसे सुल्तान ने तुम्हारे बाग का ठेका दे रखा है और इसी ने अपने अहले खाना के साथ तुम्हारी हवेली में क़याम कर रखा है। ये तुमसे कुछ कहना चाहता है, बल्कि यूं कहो कि तुमसे कुछ कहने पर इसरार कर रहा था। मुझे इसी गरज के लिए साथ लाया है। बैठो, बैठकर गुफ्तगू करते हैं। निजामुल मुल्क के कहने पर अरसलान, क़य्यमुद्दौला, बदरान और बरसिक अपनी जगहों पर बैठ गए और उनके सामने निजामुल मुल्क और अखीमूत बैठ गए। फिर गुफ्तगू का आगाज राखीमूत ने किया और वो अरसलान की तरफ देखते हुए कह रहा था, अमीर अरसलान, आपके पूरे हालात तो मैं जान चुका हूँ। मुझे बेहद दुख और अफसोस है कि समरकंद में आपको आपके अहले खाना से महरूम कर दिया गया। ये इंतहाई बदकिस्मती का मामला है, ऐसा नहीं होना चाहिए था। ख्वाजा निजामुल मुल्क मुझे ये भी बता चुके हैं कि सुल्तान ने आपको इत्तला कर दी है कि आपके बाग का ठेका मुझे दिया गया है और आपकी हवेली में मेरी रिहाइश है। अब जिस काम और जिस गरज के लिए मैं आया हूँ वो कुछ यूँ है कि हमारे लिए ये अम्र बड़ा बाइस शर्म और वजह तजलील है कि हम तो आपकी हवेली में क़याम करें और आप हवेली के मालिक होते हुए भी लश्करगाह में क़याम करें। कम अज़ कम मेरा ज़मीर इसको कबूल नहीं करता। गो आपने मुस्तक़र की तरफ से आने से पहले सुल्तान को अपने फ़ैसले पर राज़ी कर लिया था, लेकिन मैं आपसे एक गुजारिश करने आया हूँ। जाहिर है मेरा आप पर ना कोई हक़ है, ना आप पर मेरा ज़ोर चलता है। बस मैंने आपसे एक गुजारिश, एक इल्तजा करनी है और मुझे उम्मीद है आप मेरी इस गुजारिश को ठुकराएंगे नहीं। अमीर, बात कुछ यूँ है कि आपकी हवेली काफ़ी बड़ी है। हम घर के 4 अफराद हैं, मियाँ बीवी और 2 बेटियाँ। मेरी नरीना औलाद नहीं है। मेरी पहली बदकिस्मती है कि मेरा कोई बेटा नहीं है। मेरी दूसरी बदकिस्मती यह है कि मेरी बड़ी बेटी, नाम जिसका गरियाद है, उसकी मैंने शादी की, लेकिन वो चूंकि बांझ है लिहाजा उसको तलाक हो चुकी है। अब वो मेरे पास ही रहेगी, मुझे उसके अखराजात पूरा करना होंगे। मेरी तीसरी बदकिस्मती यह है कि मेरी छोटी बेटी, नाम जिसका ज़ौबा है, वो हद से ज़्यादा हसीन और ख़ूबसूरत है और उसका ये हुस्न और ख़ूबसूरती मेरे ख़ानदान के लिए वबाल जान बन गई है। एक तरफ यहूदी तंजीम का सरबरा अम्र मूसा उसे हासिल करने पर तुला हुआ है, दूसरी तरफ बातनियों का दाई कबीर इब्ने अत्ताश उसे अल-मुस्तंसर बिल्ला के लिए हासिल करना चाहता है और मैं इन दोनों खूंखार क़ुव्वतों से भागकर यहाँ नीशापुर में पनाह लेने पर मजबूर हुआ हूँ। मैं सुल्तान मलिक शाह सुल्जूकी का इंतहा दर्जे शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने न सिर्फ मुझे यहाँ पनाह दी, मेरी हिफाजत का सामान किया, बल्कि मेरी रोज़ी का उम्दा इंतज़ाम करने के साथ साथ मुझे बेहतरीन रिहाइश भी दी। मैं ज़्यादा तमहीद नहीं बांधूंगा। मेरी गुफ्तगू का लुब्बे लुबाब यही है कि आप लश्करगाह में न ठहरें। जिस तरह आपके दूसरे साथी सालार, क़य्यमुद्दौला, बदरान, बरसिक अपनी अपनी रिहाइश गाहों में रहते हैं, इस तरह आप भी अपनी हवेली में क़याम करें। वो हवेली काफ़ी बड़ी है, एक हिस्से में हम रहेंगे, दूसरा हिस्सा आपके लिए मुख्तस होगा। इसमें आपसे जो मिलने जुलने वाले होंगे वो भी आ सकेंगे। हवेली की इमारत काफ़ी बड़ी होने के साथ साथ इसका काफ़ी बड़ा सहन है और इसमें 1-2 के अलावा बैक वक्त कई ख़ानदान क़याम कर सकते हैं। लिहाजा आपसे मेरी पुरजोर इल्तमास है कि मुस्तक़र में क़याम करने की बजाय आप अपनी हवेली में क़याम रखें। इसमें न सिर्फ हमारे ज़मीर का इत्मीनान बल्कि हमारे दिल की आसूदगी शामिल है। साथ ही आपके वहाँ होने से, आपके वहाँ क़याम करने से हम लोग अपने आप को पहले से ज़्यादा महफूज ख्याल करेंगे। उम्मीद है आप मेरी इस गुजारिश को रद्द नहीं करेंगे। अखीमूत जब खामोश हो गया तो अरसलान कुछ कहना चाहता था, मगर इससे पहले ही निजामुल मुल्क तूसी बोल पड़ा। अरसलान मेरे बेटे, जो कुछ अखीमूत ने कहा है मैं इसकी तायीद करता हूँ। साथ ही अजीब से अंदाज में निजामुल मुल्क ने क़य्यमुद्दौला, बदरान और बरसिक की तरफ देखा। फिर वो बारी बारी अरसलान को मुखातिब करके कहने लगे, अरसलान मोहतरम, अखीमूत का कहना दुरुस्त है और जो कुछ उसने कहा है उसे टाला नहीं जाना चाहिए। अरसलान ने कुछ सोचा, फिर बराह रास्त वो अखीमूत को मुखातिब करते हुए कह रहा था, मोहतरम अखीमूत, जो कुछ आपने कहा है अपनी जगह दुरुस्त है, लेकिन मैं आप पर यह इंकशाफ करूं कि मेरे वहाँ क़याम करने से आप और आपके अहले खाना एक तरह से घुटन में रहेंगे। मुझे मिलने जुलने वाले लोग आते रहेंगे, उनकी आमद की वजह से आप लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ेगा। अखीमूत के चेहरे पर मुस्कुराहट नमूदार हुई। बड़े प्यारे अंदाज में अपना हाथ उसने अरसलान के कंधे पर रखा, कहने लगा, अमीर, आपका कहना दुरुस्त नहीं है। अगर आप वहाँ क़याम करते हैं तो जाहिर है आपसे जो लोग मिलने के लिए आएंगे वो आपके जानने वाले और आपके काबिल एतमाद होंगे। कोई फालतू आदमी तो आपसे मिलने के लिए नहीं आएगा। लिहाजा आपके वहाँ रहने और आपके मिलने वालों की आमद के बायस हम अपने आप को ज़्यादा महफूज ख्याल करेंगे और जो अम्र मूसा और इब्ने अत्ताश का खौफ मुझ पर और मेरे अहले खाना पर तारी है वो किसी हद तक जाता रहेगा। अमीर, इनकार ना कीजिएगा, मैं अपने अहले खाना से ये कहकर आया था कि मैं आपको अपने साथ लेकर आऊँगा और आज रात का खाना आपका हमारे यहाँ है।
راستے میں میں نے اس سلسلے میں محترم نظام الملک سے بھی بات کی ہے اور آخری فیصلہ یہ ہوا ہے کہ آج رات جو آپ کی دعوت کی جائے گی اس دعوت میں نظام الملک کے علاوہ قیم الدولہ، بدران اور برسق بھی شامل ہوں گے۔ اب آپ بتائیں آپ کیا کہتے ہیں؟ جبکہ نظام الملک بھی میرے فیصلے کی تائید کر چکے ہیں، قیم الدولہ، بدران اور برسق بھی میری ہاں میں ہاں ملا چکے ہیں۔ ارسلان کے چہرے پر مسکراہٹ نمودار ہوئی، کہنے لگا، محترم اخیموت، اگر آپ کا اور میرے ان ساتھیوں کا یہی فیصلہ ہے تو میں اپنی حویلی کے ایک حصے میں قیام کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اس پر اخیموت اٹھ کھڑا ہوا، کہنے لگا، اگر یہ بات ہے تو پھر اٹھیں چلیں۔ ارسلان کھڑا ہو گیا، پھر نظام الملک اور اخیموت کے ساتھ قیم الدولہ، بدران، برسق اور ارسلان لشکرگاہ سے نکل کر ارسلان کی حویلی کا رخ کر رہے تھے۔ جب وہ حویلی کے صدر دروازے پر آئے تو حویلی کے ارد گرد اور اطراف میں اخیموت اور اس کے اہل خانہ کے لیے سلطان ملک شاہ سلجوقی نے جو محافظ مقرر کر رکھے تھے انہوں نے ارسلان کا شاندار استقبال کیا۔ پھر وہ حویلی میں داخل ہوئے۔ صحن عبور کرنے کے بعد جب وہ سکونتی حصے کے قریب گئے تو سامنے کی طرف سے اخیموت کی بیوی سفینہ اور بڑی بیٹی غریاد نمودار ہوئیں۔ ان کی طرف دیکھتے ہوئے ارسلان کو مخاطب کر کے اخیموت مسکراتے ہوئے کہنے لگا، امیر ارسلان، یہ سامنے میری بیوی سفینہ اور بڑی بیٹی غریاد ہیں۔ چھوٹی بیٹی پر چونکہ ایک بار افتاد گزر چکی ہے لہٰذا وہ ہر وقت سہمی ڈری ڈری خوفزدہ سی رہتی ہے۔ اب اس نے ہمارے علاوہ کسی اور پر اعتماد کرنا ہی چھوڑ دیا ہے۔ جب وہ سفینہ اور غریاد کے قریب گئے تب سفینہ نے بڑی خوش دلی سے ارسلان کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، امیر ارسلان، میں آپ کو آپ کی حویلی میں خوش آمدید کہتی ہوں۔ سفینہ جب خاموش ہوئی تو ارسلان کو غریاد نے مخاطب کیا، لگتا ہے آپ میرے باپ کی اس تجویز سے اتفاق کر گئے ہیں کہ آپ یہاں حویلی کے ایک حصے میں ہی رہیں گے۔ اس لحاظ سے میں نہ آپ کو امیر کہہ کر مخاطب کروں گی نہ آپ کا نام لے کر مخاطب کروں گی۔ ہمارا کوئی بھائی نہیں ہے۔ اگر آپ برا نہ مانیں تو کیا میں آپ کو بھائی کہہ کر مخاطب کر سکتی ہوں؟ غریاد کے ان الفاظ پر ارسلان کی گردن جھک گئی تھی اور وہ اداس ہو گیا تھا۔ غریاد نے پھر اسے مخاطب کیا، بھائی، لگتا ہے میری باتوں سے آپ کی دل شکنی ہوئی ہے۔ میں جانتی ہوں سمرقند میں آپ کے ماں باپ، بہن بھائی مارے گئے۔ یقیناً اس حویلی میں داخل ہوتے ہوئے آپ کو ان کی یاد آئی ہوگی، اس لیے اس حویلی میں آپ کے ماں باپ، بہن بھائی کی یادیں وابستہ ہیں۔ ارسلان نے آہستہ آہستہ گردن سیدھی کی، پھر اسے مخاطب کیا، غریاد، تم نے مجھے بھائی کہہ کر میرے دکھوں میں، میرے غموں کی کافی حد تک تلافی کر دی ہے۔ میں ہمیشہ تم جیسی بہن پر فخر کروں گا۔ تم مجھ سے عمر میں بڑی ہو۔ جہاں ایک ماں کی حیثیت سے میں سفینہ کا احترام کروں گا، وہاں ایک بڑی بہن کی حیثیت سے تمہاری ذات بھی میرے لیے قابل احترام ہوگی۔ پھر سب حویلی میں داخل ہوئے۔ سفینہ اور غریاد تو وہاں سے ہٹ کر مطبخ کی طرف چلی گئی تھیں۔ زوبا پہلے ہی وہاں موجود تھی۔ تینوں مل کر جلدی جلدی کھانا تیار کرنے لگی تھی۔ نظام الملک، اخیموت، قیم الدولہ، بدران، برسق اور ارسلان نے مل کر حویلی کے سارے کمروں کا جائزہ لیا۔ پھر ایک بڑا حصہ اخیموت اور اس کے اہل خانہ کے لیے مختص کر دیا گیا تھا۔ سامنے ایک طرف والے 2 کمرے ارسلان نے اپنے لیے مختص کر لیے۔ پھر انہی 2 کمروں میں سے ایک میں بیٹھ کر سب باتیں کرنے لگے تھے، یہاں تک کہ سورج غروب ہو گیا۔ مغرب کی نماز انہوں نے وہاں ادا کی۔ اس کے بعد کمرے میں سفینہ داخل ہوئی اور انہیں مخاطب کر کے کہنے لگی، اگر آپ لوگ نماز سے فارغ ہو چکے ہوں تو میں کھانے کے برتن یہیں لگواؤں؟ نظام الملک نے جب اس بات میں سر ہلا دیا تو سفینہ وہاں سے چلی گئی۔ لوٹ کے وہ مطبخ میں داخل ہوئی۔ زوبا اور غریاد کھانے کی اشیاء برتن میں ڈال کر سجا چکی تھی۔ پھر ان دونوں کو مخاطب کر کے سفینہ کہنے لگی، اب دونوں بہنیں برتن اٹھاؤ، اس کمرے میں لے کر چلو جہاں وہ بیٹھے ہوئے ہیں، وہیں کھانا لگاتے ہیں۔ زوبا نے اس موقع پر تیز نگاہوں سے اپنی ماں سفینہ کی طرف دیکھا، پھر کہنے لگی، ماں، تم اور غریاد دونوں برتن لے کر جاؤ، میں وہاں کسی کے سامنے نہیں جاؤں گی۔ سفینہ کچھ کہنا چاہتی تھی کہ غریاد بول پڑی، زوبا میری عزیز بہن، تمہارا ان لوگوں کے سامنے جانا انتہائی اہم اور ضروری ہے۔ میں اور ماں جائیں نہ جائیں، تمہارا جانا اس بنا پر بنتا ہے کہ میری بہن کل کو اگر ہم سب پر یا کم از کم تم اکیلی پر کوئی مصیبت آتی ہے اور امیر ارسلان یا دوسرے سالار تمہاری مدد کے لیے نکلتے ہیں، اگر انہوں نے تمہاری شکل نہ دیکھی ہوگی وہ تمہیں کہاں تلاش کرتے پھریں گے، کیسے تمہاری مدد کریں گے؟ دیکھو، امر موسیٰ کو تم بھی اچھی طرح جانتی ہو اور ہم بھی اس کی شیطانی حرکتوں سے واقف ہیں۔ گو ہم یہاں پناہ لے چکے ہیں، سلطان نے ہماری حفاظت کا بھی سامان کر دیا ہے، لیکن میں ایک بات ضرور کہوں گی کہ امر موسیٰ اپنی شیطنت سے باز نہیں آئے گا۔ یہاں بھی کسی نہ کسی طرح وہ اپنے فدائی بھیجنے کی کوشش کرے گا۔ اگر وہ تمہیں اٹھا نہ سکے تو یہاں وہ تمہیں نقصان پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ لہٰذا میری بہن، ایسی صورت میں کم از کم امیر ارسلان کے سامنے تمہارا جانا انتہائی ضروری ہے، اس لیے کہ اب انہوں نے اس حویلی میں رہنا ہے۔
इस हवेली में अगर तुम पर कोई उफ्ताद टूटती है तो तुम्हें पहचानते हुए अमीर अरसलान बर वक्त तुम्हारी मदद को पहुंच सकते हैं। अब बोलो, तुम्हारा क्या इरादा है? ज़ोबा थोड़ी देर तक खामोश रहकर सोचती रही, फिर अपनी बड़ी बहन गरियाद की तरफ देखते हुए बोली, मेरी अजीज बहन, कहती तो तू ठीक है, अगर मैं यूं ही हवेली के एक हिस्से में गुमनाम पड़ी रही, किसी के सामने ना गई और मुझ पर उफ्ताद आन पड़ी तो कोई बर वक्त मेरी मदद नहीं कर सकेगा, ना मुझे कोई पहचान सकेगा। लिहाजा मैं तुम्हारी बातों से इत्तफाक करती हूँ। चलो, मैं तुम्हारे साथ बर्तन लेकर चलती हूँ। फिर तीनों माँ बेटी ने खाने के बर्तन उठाए, उस कमरे में दाखिल हुई। बर्तन रखने के बाद ज़ोबा ने बुलंद आवाज में सबको सलाम कहा। इस पर सुफैना अरसलान की तरफ देखते हुए कहने लगी, अमीर अरसलान, ये मेरी बेटी ज़ोबा है, बस जरा सहमी सहमी सी, डरी डरी सी रहती है। अरसलान मुस्कुराया और कहने लगा, आपको तारुफ कराने की जरूरत नहीं है, इसलिए कि आपसे और गरियाद बहन से तो मुतारिफ पहले ही हो चुका हूँ। तीसरी ज़ोबा ही हो सकती है, लिहाजा आपको कुछ कहने की जरूरत नहीं। हाँ, मुझे आपकी इस गुफ्तगू पर एतराज है। जब गरियाद मुझे भाई कह चुकी है तो इस रिश्ते से मैं आपके सामने बेटे की हैसियत रखता हूँ। अमीर कहने की बजाय अगर आप मुझे बेटा कहकर आइंदा पुकारें तो मुझे बेहद खुशी और सुकून होगा। अमीर सुल्तान की इन बातों से सुफैना की खुशी की कोई इंतहा न थी। फिर जब खाने के बर्तन लग चुके तो अरसलान ने सुफैना की तरफ देखते हुए कहना शुरू किया, मादरे मोहतरम, क्या ऐसा मुमकिन नहीं कि आप तीनों भी हमारे साथ बैठकर खाना खाएं? देखें, औरत मर्द की जिंदगी का एक हिस्सा है जिसे अलहदा नहीं किया जा सकता। मेरी ख्वाहिश है कि आप यहाँ तीनों हमारे साथ मिलकर खाना खाएं। सुफैना मान गई। फिर तीनों माँ बेटी वहाँ बैठकर सबके साथ मिलकर खाना खाने लगी थी। खाने के बाद जब सारे बर्तन उठा लिए गए तो निजामुल मुल्क, अखीमूत, अरसलान, क़य्यमुद्दौला, बदरान और बरसिक फिर उसी कमरे में बैठकर किसी मौजू पर गुफ्तगू करने लगे थे। थोड़ी देर बाद उस कमरे के दरवाजे पर सुफैना नमूदार हुई और अरसलान को मुखातिब करके कहने लगी, अरसलान मेरे बेटे, थोड़ी देर के लिए साथ वाले कमरे में आओ। ये कमरा तुम्हारे दीवान खाने के तौर पर इस्तेमाल होगा जिसमें तुम उस वक्त बैठे हो। साथ वाला कमरा तुम्हारी ख्वाबगाह के तौर पर तैयार कर दिया है। इस कमरे को जरा आकर देख लो। अगर वहां तुम्हें किसी और चीज की जरूरत महसूस हो तो बता दो, इसका एहतमाम कर दिया जाएगा, इसलिए कि हवेली में हर शय मौजूद है। अरसलान अपनी जगह पर उठ खड़ा हुआ, सुफैना के साथ दूसरे कमरे में गया। वहां पहले से गरियाद और ज़ोबा मौजूद थी। कमरे की उन्होंने बेहतरीन सफाई करके एक तरफ मसहरी लगा दी हुई थी। जरूरत का सारा सामान कमरे में मौजूद था। कमरे की बेहतरीन आराइश भी की जा चुकी थी। थोड़ी देर तक अरसलान कमरे का जायजा लेता रहा, फिर मुस्कुराते हुए कहने लगा, मादरे मोहतरम, जब मैं अपने अहले खाना के साथ इस हवेली में रहता था तब भी मेरी रिहाइश का कमरा इस कदर आरास्ता नहीं था जितना आप लोगों ने कर दिया है। इसलिए मैं आपका ममनून और शुक्रगुजार हूँ। लेकिन मैं आपको ये भी बताऊं कि इस कमरे की आराइश से मुझे सिर्फ 2 दिन मुस्तफीद होना नसीब होगा, इसलिए कि 2 दिन बाद लश्कर यहाँ से समरकंद की तरफ कूच करेगा और समरकंद के वाली ने जो बगावत की है उसे फुरू करना होगा। मेरे ख्याल में आप तीनों माँ बेटी ने बहुत काम किया है, अब आप आराम करें। मेहमानों को रुखसत करने के बाद मैं भी अपने कमरे में सो रहूंगा। इसके साथ ही सुफैना, ज़ोबा और गरियाद हवेली के दूसरे हिस्से की तरफ चली गई थीं। अरसलान वहीं आकर बैठ गया था। कुछ देर सब बातें करते रहे। फिर क़य्यमुद्दौला, बदरान, बरसिक और निज़ामुल मुल्क उठकर चले गए। अखीमूत भी अपनी रिहायशी हिस्से की तरफ चला गया था। जबकि अरसलान वहां से उठा, अपनी ख्वाबगाह की तरफ जाना चाहता था कि अखीमूत मुड़ा और उसे मुखातिब करके कहने लगा, अरसलान बेटे, तुम अपना घोड़ा तो यहाँ लाए नहीं, क्या वहां कोई इसकी देखभाल करेगा? अरसलान मुस्कुराया और कहने लगा, आपको फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं, लश्करगाह में मेरे घोड़े की बेहतरीन देखभाल होगी। बहरहाल कल मैं घोड़े को हवेली में ही ले आऊंगा। इसके साथ ही अखीमूत आगे बढ़ गया और अरसलान आराम करने के लिए अपनी ख्वाबगाह में चला गया। समरकंद के हाकिम शहाबुद्दीन की बगावत को फुरू करने के लिए सुल्तान मलिक शाह सुल्जूकी अपने लश्कर के साथ निशापुर से निकला। अपनी गैर मौजूदगी में सल्तनत का निज़ाम चलाने के लिए उसने निज़ामुल मुल्क तूसी को निशापुर छोड़ा, खुद तिरमज का रुख किया। बड़े बड़े सालार जिनमें अरसलान, क़य्यमुद्दौला, बदरान और बरसिक थे, वो सुल्तान के हमरिकाब थे। दूसरी जानिब समरकंद के हाकिम शहाबुद्दीन ने समरकंद और इसके गिरदोनवाह पर कब्जा करने के बाद अपनी बगावत और सरकशी में मजीद तौसी की और जुनूब की तरफ पेशकदमी करते हुए उसने तिरमज शहर पर कब्जा कर लिया था। शहाबुद्दीन एक किस्मत आजमा शख्स था। बगावत करते वक्त वो सुल्तान के अपने रिश्ते तक को फरामोश कर गया था। सुल्तान जब तिरमज के नजदीक पहुंचा तो सुल्तान का मुकाबला करने के लिए शहाबुद्दीन अपने लश्कर को वहां पहले ही उस्तवार कर चुका था। सुल्तान ने शहाबुद्दीन की बगावत को फुरू करने और उससे टकराने में ताखीर नहीं की।
اس کے سامنے جاتے ہی اپنے لشکر کی صفوں کو سلطان نے استوار کرنا شروع کر دیا تھا۔ ساتھ ہی سلطان کے کہنے پر لشکر میں جنگ کے ٹیبل بھی بول اٹھے تھے۔ لشکر کے 3 برابر حصے کیے گئے۔ ایک حصہ سلطان نے اپنے پاس رکھا اور چند چھوٹے سالاروں کو اپنے نائب کی حیثیت سے سلطان نے اپنے حصے میں شامل کیا۔ ایک حصے کی کمانداری ارسلان کے پاس تھی، بدران اس کے نائب کی حیثیت سے کام کر رہا تھا۔ تیسرے حصے کی کمانداری قیم الدولہ کو سونپی گئی تھی اور برسق اس کی مدد کے لیے اس کے ساتھ تھا۔ جی دوستو، تو آپ نے دیکھی آج یہ بہت ہی خوبصورت سی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کے علم میں اضافہ ہوا ہوگا اور آپ کو پسند آئی ہوگی، اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔